अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? यकीनन खैरियत से होंगे। और कैसा गुजर रहा है आपका दिन? हमारी बेस्ट विशेस आपके साथ हैं और हम आपके लिए लेकर आए हैं सिलसिला नावल तुमसे क्या कहें जाना की एपिसोड 20, जिसको आपके लिए लिखा है अना इलियास ने। तो चलते हैं नावल की तरफ। 2 दिन हो गए थे उन्हें यहाँ आए। वो उसे 3 दिन का कहकर पूरे हफ्ते का ट्रिप रख चुका था। रोज़ाना वो तैयार होकर होटल रूम से निकल जाता और रात तक उसकी वापसी होती। अबिया बस सारा दिन या तो कमरे में रहती या फिर इसी होटल के लॉन, पूल और हॉल रूम में वक्त गुजारती। खाना नाश्ता सब वो पहले ही ऑर्डर करके जाता था। उसे रूम सर्विस से सब कुछ कमरे में ही मिल जाता था। जिस वक्त रात में वो आता, इस कदर थक चुका होता कि उसे कहीं लेकर निकलने की हिम्मत ही नहीं होती। अबिया उसकी मौजूदगी में खामोश रहती। किस्मत से वो अपना लैपटॉप साथ ले आई थी, बस उसी पर बैठकर कुछ न कुछ देखती रहती। उनके दरमियान सलाम दुआ और दिन कैसा गुजरा से ज़्यादा बात नहीं होती थी। इस वक्त भी शाम के 7 बज रहे थे। कमरे की खिड़की से वो डूबते सूरज का मंजर देख रही थी कि मोबाइल की टोन ने उसकी तवज्जो अपनी जानिब मबजूल की। खिड़की से हटकर वो बेड के करीब आई जहाँ मोबाइल रखा था। व्हाट्सएप पे आती ज़ेबीन की कॉल देखकर उसके तासुरात खुशगवारी में तब्दील हुए। कैसी हो? सलाम दुआ के बाद उसने ज़ेबीन से पूछा। मैं तो ठीक हूँ, लेकिन लगता है मैडम खूब हनीमून मना रही हैं। उसने जैसे उसके ज़ख्मों पर नमक छिड़क दिया। हाँ, कुछ ज़्यादा ही। खैर तुम इसको छोड़ो, अपना बताओ क्या कर रही हो आजकल? अभिया ने बात डाल दी। आप जनाब के लिए गुड न्यूज़ है। उसके तजस्सुस भरे अंदाज पर जो बात अबिया के जहन में आई वो उसे हैरान कर गई। डोंट टेल मी कि तुम्हारी शादी होने वाली है। उसके हैरत भरे सवाल पर ज़ेबीन का कहका बेसाख्ता था। तुम तो बड़ी पहुंची हुई चीज़ बन गई हो। उसके लहजे की मुस्कुराहट अबिया ने ऐसे पहले कभी नहीं सुनी थी। थैंक गॉड। एकेडमी वाले सर हैं ना? उसने अगला सवाल किया। हाँ, वही हैं। एक गहरी सांस भरकर उसने जवाब दिया। खुश हो? अबिया के सवाल का जवाब देने में उसने चंद पल लिए। मुतमईन हूँ। वो बंदा इतना आसान नहीं जितना तुम समझ रही हो। अभी बहुत मुसाफत तय करनी पड़ेगी उसका एतमाद बहाल करने के लिए। उसके लहजे में मायूसी नहीं थी। अल्लाह तुम्हारे लिए आसानियाँ करे, आमीन। ये बताओ कब तक कोई फंक्शन एक्सपेक्टेड है? उसकी दुआ पर ज़ेबीन ने भी ज़ेरे लब आमीन कहा। अभी तो मैंने आज ही अपना जवाब भेजा है, देखो कब तक वो लोग कुछ बताते हैं। तुम फिक्र ना करो, तुम्हारे बगैर शादी नहीं करूँगी। उसने मुस्कुराते लहजे में उसे तसल्ली दी। किरत को बताया? अबिया ने एक और सवाल किया। नहीं, बस तुम्हारे बाद उसे ही कॉल करूँगी। इनफैक्ट मैं चाह रही थी कि कॉन्फ्रेंस कॉल कर लेते, मगर किरत अटेंड नहीं कर रही थी। थोड़ी देर बाद फिर करूँगी, नहीं तो मैसेज छोड़ दूँगी। जब भी देखेगी खुद ही कॉल कर देगी, उसने तफसील से बताया। उफ, मैं तो अभी से इतनी एक्साइटेड हो रही हूँ। अभी बात कर ही रही थी कि कमरे का दरवाज़ा खुलने की आवाज़ पर उसने सामने मौजूद लॉबी से आइदुन को आते देखा। चलो, दैट्स ग्रेट। एक नज़र उसे देखकर मोबाइल लिए वो खिड़की के पास आ गई। आइदुन ने एक नज़र फ़ोन में मसरूफ़ अबिया को देखा। आज खिलाफ मामूल वो जल्दी आ गया था, ये सोचकर कि उसे कहीं घुमा फिरा लाएगा। उसे एहसास था कि वो बोर हो रही होगी, तो क्यों ना उसे खाना बाहर खिलाया जाए और कुछ शॉपिंग भी वो कर लें। यही सोचकर वो आज जल्दी आ गया था। चलो ठीक है, अपना ख्याल रखना। अबिया ने चंद और जुमले बोलने के बाद फ़ोन बंद कर दिया। आइदुन उसका फ़ोन बंद होने का इंतज़ार कर रहा था। आप रेडी हो जाओ, फिर बाहर चलते हैं खाने पर। उसकी बात पर अबिया ने ताज्जुब भरी नज़रों से उसकी जानिब देखा, फिर अपनी जानिब उंगली करते उससे गोया ऐसे पूछा जैसे कह रही हो, मुझसे कुछ कहा? आपके और मेरे अलावा मेरा ख्याल है इस कमरे में और कोई नहीं है। कोई जिन भूत हैं भी तो आपको नज़र आते होंगे, मुझे नज़र नहीं आ रहे। उसके मासूम बनने पर आइदुन की तेवरी चढ़ गई। क्यों, इस होटल का खाना कम हो गया है क्या? उसके सवाल पर आइदुन ने उलझन भरी नज़रों से उसे देखा। मतलब? वो यकीनन उसका तंज़ नहीं समझा था। रोज़ मैं यहीं का खा रही हूँ, आज कोई मसला है यहाँ? उसकी वजाहत देने पर अब उसे समझ आया। मैं मानता हूँ कि मैं बिज़ी रहा, टाइम नहीं निकाल सका आपके लिए। आज फ्री हूँ तो बाहर चलते हैं। आपको बाहर घूमना फिरना नहीं? वो अपनी गलती मानते हुए स्वभाव से बोला। एक्सक्यूज़ मी,
میں نے ہرگز ایسی کسی خواہش کا اظہار نہیں کیا۔ انفیکٹ مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی آپ مجھے یہاں لائے کس لیے ہیں؟ اس جگہ سے تو بہتر گھر تھا۔ مجھے ہرگز آپ کے ساتھ آنے کی چاہت نہیں تھی۔ اسے آئیتون کی حرکتوں اور باتوں پر اب غصہ آنے لگا تھا۔ وہ آہستہ قدموں سے چلتا اس کے قریب آیا، اتنا کہ جسے کبھی بھی ابیا نے خواب میں نہیں سوچا تھا۔ یکدم اس کا ہاتھ تھام کر اس کی حیران نظروں میں جھانکا۔ اس کی آنکھوں میں تبسم تھا۔ میں یہاں آپ کو اس لیے لایا ہوں کہ ہم نئے سفر کا آغاز کر سکیں۔ اس کی بات ابیا کے لیے ذرا بھی خوشگوار نہیں تھی۔ کتنی آسانی سے اس نے یہ سب کہہ دیا تھا۔ مرد تھا نا، سب بھول گیا۔ مگر وہ عورت تھی، تذلیل اس کی ہوئی تھی۔ بھرے مجمع میں اس نے اسے بے عزت کیا۔ شادی کی پہلی رات اس کی محبت کو گناہ بنا کر اس کے منہ پر آئیدون نہیں مارا تھا۔ وہ کیسے یہ سب بھول جاتی؟ اور پھر اس سب پر شرمندگی نہیں تھی، لہجے میں دھوس تھی کہ اسے نئی زندگی شروع کرنی ہے تو وہ اس کا ساتھ دے۔ کیوں؟ اب یہ سب عنایات کیوں؟ آپ شاید بھول رہے ہیں کہ میں وہی لڑکی ہوں جسے شادی کی پہلی رات آپ نے باور کروایا تھا کہ مجھ جیسی لڑکی سے آپ ازدواجی تعلق قائم نہیں کرنا چاہتے۔ تو پھر اب مجھ میں کون سے سرخ آپ کے پر نظر آ گئے آپ کو؟ اس کے ہاتھ جھٹکتے وہ تلخی سے بولتی اسے آئینہ دکھا رہی تھی۔ میں وہ سب بھلا کر آپ کے ساتھ ایک نئی زندگی شروع کرنا چاہتا ہوں۔ کیا اتنا کافی نہیں؟ وہ تو نیا تعلق بھی احسان کر کے بنا رہا تھا۔ ابیا نے استہزائیہ مسکراہٹ اچھالتے اس کی جانب دیکھتے اس کے سامنے سے ہٹنا چاہا، مگر آئیدون نے اس کا بایاں بازو اپنے دائیں ہاتھ سے تھام کر اس کی کوشش ناکام بنا دی۔ نہیں، اتنا کافی نہیں۔ آپ مہربانی کریں اور مجھے میرے حال پر چھوڑ دیں۔ آئندہ مجھے ہاتھ مت لگائیے گا۔ اپنا بازو ایک بار پھر اس کے ہاتھ سے چھڑاتے اب کی بار وہ اپنی بے بسی پر بھرائی آواز میں بولتی واش روم کی جانب بڑھی۔ فی الحال اس کے لیے یہی جائے پناہ تھی۔ آئیدون کو اگرچہ اس کا انداز کسی حد تک برا بھی لگا تھا، اسے عادتیں نہیں تھیں وضاحتیں دینے کی، لیکن اب وہ اس کی جانب بڑھا تھا تو وہ کیوں آئے بائیں شائع کر رہی تھی؟ اسے ابیا کا انداز اپنی تذلیل محسوس ہوا تھا۔ مزید وہاں ایک منٹ بھی رکے بنا وہ کمرے سے باہر چلا گیا۔ میں آپ کو بتا نہیں سکتی میں کتنا خوش ہوں۔ کچھ دیر پہلے ہی فاہم آفس سے آیا تھا۔ اسے بھی دانیل فون کر کے اپنے رشتے کے بارے میں اور زبین کی رضامندی کے بارے میں بتا چکا تھا۔ میں امید کروں گا کہ تم اب کوئی غلطی نہیں کرو گے، سب بھول کر اپنے رشتے کی شروعات کرنا۔ کرت کی طرح وہ بھی دانیل سے یہ خبر سن کر بہت خوش تھا، مگر کرت کی تو خوشی ہی نرالی تھی۔ تمہارے چہرے سے ہی نظر آ رہا ہے۔ اس کی بات پر اس نے لمحہ بھر کو مسکراتے لب سکیڑتے اسے دیکھا۔ وہ دونوں کھانا کھانے کے بعد اپنے ہی گھر کے لان میں چہل قدمی کر رہے تھے۔ کیسے نظر آ رہا ہے آپ کو؟ اسے کرت سے اسی سوال کی توقع تھی۔ تمہارا چہرہ لائٹیں مارا ہے۔ اس کی بات پر وہ کھلکھلائی۔ اچھا ہاں، مجھے یاد آیا، آپ نے مجھے جاب کے حوالے سے کچھ نہیں کہا۔ مجھے جاب کرنی ہے بس۔ وہ جو اس دن بات ادھوری رہ گئی تھی وہ پھر سے سلسلہ وہیں سے جوڑتے ہوئے بولی، یار کتنا کما لوں گی جاب میں؟ 50,000 60,000، اس سے زیادہ تمہاری انیشیل سیلری نہیں ہوگی، پھر چند سال انکریمنٹس کے بعد 80,000 تک چلی جائے گی۔ دیکھو، میں لڑکیوں کے جاب کرنے کے خلاف نہیں، مگر آفس جا کر خواری کاٹنے سے بہتر اگر میں تمہیں آپشن بتاؤں تو کیا تم وہ کرو گی؟ اس کی بات پر وہ جو پہلے منہ بنا رہی تھی اس کی آخری بات پر چونکی۔ وہ تو میں پوچھتی ہوں، مگر پہلے مجھے بتائیں، رباب آپا بھی تو آفس میں جاب کرتی ہیں۔ اس کی بات پر وہ ہولے سے ہنسا۔ نن سے چیلسی جان بوجھ کر اسے چھیڑا۔ جی نہیں، میں ایسی نہیں ہوں، بس ویسے ہی پوچھ رہی ہوں۔ دیکھو، میں نے اسے بھی بہت بار منع کیا تھا، مگر وہ بالغ ہے، اور دوسری اب وہ میری ذمہ داری نہیں ہے۔ اس کے اعمال کا جواب دے اس کا شوہر ہے، جیسے تمہارے اعمال کا جواب دے میں ہوں۔ اسی لیے تمہیں جاب سے بہتر آپشن بتانے لگا ہوں۔ اس ڈیجیٹل دور میں ہم وہی گھسی پٹی 9 to 5 کی جاب کو بہتر سمجھتے ہیں، حالانکہ اس میں سوائے خواری کے اور کچھ نہیں۔ اب میں تمہیں اپنی مثال دوں تو میں صرف اپنے شو روم میں ریلائے نہیں کرتا، بلکہ مختلف گاڑیوں کے پارٹس کو ایک ملک سے امپورٹ کر کے اسے آن لائن دوسرے ممالک میں سیل کرتا ہوں، اور یوں میں ڈیجیٹل میڈیم میں بھی اپنے پاؤں جما چکا ہوں۔ وہ اسے اپنی مثال دینے لگا۔
किरत को पहली बार इस बात का अंदाज़ा हुआ था कि गाड़ियों के शोरूम्स के अलावा भी वो कोई और काम करता है। लेकिन मेरे पास तो इतने पैसे नहीं कि मैं कहीं सरमायाकारी करूं और फिर प्रोडक्ट्स को सेल करूं। वो मासूमियत से अपना मसला बताने लगी, जिसको सुनते ही फ़ाहम ने बमुश्किल अपनी हंसी रोकी, मगर उसके साथ चलते यकदम बाजू बढ़ाकर उसे हसार में लेते माथे पर बेख्तियार प्यार किया। इस अचानक उफ्ताद पर वो हमेशा की तरह अपने दिल की धड़कनों को मुंतशिर होने से रोक नहीं सकी। फिर हमला किया है आपने मुझ पर, वो उसकी वारफ्तगी को हमला कह रही थी। अब की बार वो कहकर ना लगाता तो क्या करता? मेरी जान, तो मेरे पैसे किसके लिए हैं? तुम मुझसे ले लो, जो भी बिजनेस शुरू करना चाहती हो ऑनलाइन उसमें इन्वेस्ट कर लो। फ़ाहम ने जो हल उसे बताया वो उसे बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। अम्मी ने हमेशा हमें सिखाया है कि जो करो खुद अपने बलबूते पर करो, हमें पैसे मांगने की आदत ही नहीं। अब्बू के जाने के बाद से अम्मी ने खुददारी का सबक ऐसे हमें शामिल किया है कि मुझे आपसे भी पैसे लेना अच्छा नहीं लगेगा। सर झुकाए वो उसे अपना एक और मसला बता रही थी। किरत किरत, क्या हो यार तुम? यकदम रुक कर वो उसका रुख अपनी जानिब मोड़ते उसके बाजुओं पर हाथ रखकर खुद से नज़दीक करते बोला, अब मैंने क्या किया है? वो मासूमियत से अपनी बातों के जवाब में उसकी अजीब व गरीब बात सुनकर हैरान हुई। मेरी जान, मेरा सब कुछ तुम्हारा और तुम्हारे आने वाले बच्चों का है। उसके कंधों पर हाथ रखे वो उसे बहुत कुछ बावर करवा रहा था। उसकी बात पर उसके दिल की धड़कनों ने लय बदली। मुझे खुद कुछ करना है। उसकी सुई वहीं अटकी हुई थी। फ़ाहम सरनफी में हिलाकर लम्हा भर के लिए खामोश हुआ, जैसे कुछ सोच रहा हो। ओके, बिजनेस दो तरह का होता है, एक में हम प्रोडक्ट बेचते हैं और एक में सर्विसेज। तो तुम ऐसा करो कि सर्विसेज बेच लो। वो फिर से उसका हाथ थाम कर चहलकदमी करने लगा। कैसी सर्विसेज? वो अभी भी नहीं समझी थी। तुम्हें लिखना आता है? मेरा मतलब है कि आर्टिकल्स। उसकी बात पर उसने जोश से सर हिलाया। यूनी के मैगजीन में मैं लिखती थी, वो फ़ख्र से उसे बताने लगी। बस ये समझो कि इसी तरह के आर्टिकल अब तुम्हें डिजिटल वर्ल्ड में लिखने हैं। मैं तुम्हें कुछ वेबसाइट्स बताऊंगा, 2 दिन उनको चेक करो, तरीका सीखो और फिर क्लाइंट्स में तुम्हें ला दूंगा। इतनी फेवर तो शौहर की ले सकती हो ना? उसकी आखिरी बात पर वो हौले से मुस्कुराकर हाँ में सर हिला गई। आप बहुत अच्छे हैं। उसके मुस्कुराने पर जितनी प्यारी स्माइल फ़ाहम ने दी, वो कहने पर मजबूर हो गई। मुझे ऐसा लगता ही नहीं कभी कभी कि आप मेरे शौहर हैं। मुझे ऐसे लगता है कि मुझे मेरी कोई सहेली मिल गई है। वो उसे पहली बार अपनी कैफियत उसी के मुतालिक बता रही थी। फ़ाहम ने भवें सुकेड़ कर उसे देखा। तो तुम्हें बताना पड़ेगा कि मैं तुम्हारा शौहर भी हूँ। उसके लहजे की गंभीरता और नज़रों का गहरापन उसकी पलकें लरज़ा गया। चुप करके बस मेरी सहेली बने रहें। क्या धोस थी, क्या हुक्म था। फ़ाहम अश कर उठा। मेरा मन कहने लगा, पास आके ना तू दूर जा, छूने दे होठ तेरे ज़रा सांसों में अपनी बसा, तुझे अपना बना लूँ, तुझे तुझसे चुरा लूँ, तुझे खुद में छुपा लूँ साहिबा। एक मुझे पर करम हो, तू ही मेरा सनम हो, तेरी मुझी पर नज़र हो साहिबा। अगले दिन ही सुबह में उनकी वापसी थी। अभिया ने सुख का सांस लिया। वो मज़ीद उसके साथ अकेले रहकर ख़ुद को बेमोल नहीं करना चाहती थी, मगर दूसरी जानिब आयदून उस रात की बात से शदीद मुस्तरब था। वो जो पहले सबके सामने एक अच्छा शौहर होने की एक्टिंग कर रहा था, वापस आकर 2 दिन से बिल्कुल खामोश था। मरियम की नज़रों से दोनों के दरमियान मौजूद सर्द मोहरी छुपी नहीं रही थी। इस रात वो 8 बजे घर आया था। अभिया की वापसी 10 बजे तक होती थी। खाना खाने के बाद उन्होंने ज़ुल्फ़िया को किसी काम से किचन में भेजा। तबीयत ठीक है तुम्हारी? उसे खामोशी से सामने मौजूद LED की स्क्रीन को घूरते देखकर वो पूछे बगैर ना रही। वो टीवी कम और किसी सोच में ज़्यादा लग रहा था। उनकी आवाज़ पर वो ऐसे चौंका जैसे किसी गहरी सोच से वापसी लौटा हो। जी, कुछ कहा आपने? उसकी बात पर मरियम ने गहरा सांस लिया। कल ज़ुल्फ़िया को देखने कुछ लोग आ रहे हैं। अबिया को भी मैंने कह दिया था, वो कल शाम में आ जाएगी। तुम भी कोशिश करना कि जल्दी आ जाओ। उनकी बात पर उसने हौले से सर हिलाया। एक हाथ से वो मुसलसल सोफे की हत्ती को रगड़ रहा था। नज़रें झुकी हुई थीं। कोई परेशानी है? आखिर उन्होंने दोबारा पूछा। नहीं, क्यों?
وہ ہولے سے ہنسا مگر ہنسی میں خالی پن تھا۔ جب سے تم دونوں واپس آئے ہو مجھے ٹھیک نہیں لگ رہے۔ ان کی بات پر اس نے یکدم ان کے چہرے سے نظریں ہٹائیں۔ صاف محسوس ہو رہا تھا کہ وہ نظریں چرا گیا ہے۔ ایسا کچھ نہیں ہے، بس تھک گئے ہیں تو ایسے ہی آپ کو محسوس ہو رہا ہے۔ وہ انہیں صاف ڈال رہا تھا۔ آئیدون، ان کی تنبیہ وہ اچھے سے سمجھ رہا تھا۔ مجھے کیوں ایسا لگتا ہے کہ تم ہماری پسند کی ہوئی لڑکی کے ساتھ خوش نہیں ہو؟ ان کی بات اسے بری طرح چونکا گئی۔ نہیں ممی، ایسا کچھ نہیں ہے، وہ تھوک نکل کر بولا۔ ایسا ہونا بھی نہیں چاہیے۔ تم نے ہماری پسند کو فوقیت دی تھی اور میرا نہیں خیال ابیا نے ہم میں سے کسی کو مایوس کیا ہو۔ ہمیں یاد رکھنا، ہمیشہ یاد رکھنا کہ تمہاری اپنی بھی 2 بہنیں ہیں۔ کسی کی بیٹی کو تکلیف دینے سے پہلے اس بات کو ہمیشہ ذہن میں رکھنا۔ اسے خوش رکھا کرو، وہ بہت بے ضرر سی بچی ہے۔ اس کے قریب سے اٹھتے وہ جو کچھ کہہ گئی تھیں وہ اچھے سے سمجھ گیا تھا، مگر انہیں کیسے بتاتا کہ اپنی انا کے خول میں بند اس نے اس بے ضرر سی بچی کو کافی ہرٹ کر دیا ہے۔ کیا وہ اس کی محبت میں گرفتار ہو رہا تھا یا پھر یہ مکافات عمل تھا؟ آج وہ اس سے بات کرنے کے، اس کے قریب رہنے کے بہانے ڈھونڈ رہا تھا اور وہ اسے دھتکار رہی تھی۔ یہ سب کھڑا کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ ڈرائیور کی موجودگی کی وجہ سے زیبین تھوڑا آہستہ آواز میں دانیل سے مخاطب تھی۔ وہ اس کے گھر والوں سے اجازت لے کر اس وقت اسے نکاح کے لیے اس کی پسند کا ڈریس دلوانے لایا تھا۔ دانیل نے شرط رکھی تھی کہ نکاح نہایت سادگی سے ہوگا۔ ہاں، اگلے دن ایک گرینڈ فنکشن ہوگا جو ولیمہ ہوگا۔ میں نے سوچا آپ نے جو پردہ نشینی ابھی سے شروع کر لی ہے اس کو تھوڑی سی بریک دوں۔ ایک نظر اس کی جانب دیکھ کر مسکراتے لہجے میں بولا۔ زیبین جو باہر دیکھنے میں مصروف تھی اس کی بات پر مڑ کر اس کے چہرے کو دیکھا جہاں 2 مسکراتی نظریں ہمیشہ سے اس کا دل اپنی جانب کھینچ رہی تھیں۔ کچھ دنیا کے تقاضے بھی ہوتے ہیں۔ اس کی بات پر دانیل نے اب کی بار اچنبھے سے اسے دیکھا جو مسکراہٹ روک رہی تھی۔ آپ دنیا کے تقاضوں کو بھی کوئی چیز سمجھتی ہیں؟ اسٹرینج۔ اس کا انداز ہمیشہ کی طرح پرمزہ تھا۔ اسے واپس اپنی جون میں آتے دیکھ کر زیبین نے گویا سکھ کا سانس لیا، ورنہ تو کچھ دنوں سے ان کے درمیان جس قدر کھچاؤ پیدا ہو گیا تھا اسے یہی لگ رہا تھا کہ شادی والے دن بھی وہ پھولا منہ لے کر بیٹھا ہوگا۔ آپ خوش ہیں سب سے؟ وہ سوال جو عموماً لڑکے لڑکی سے کرتے ہیں وہ آج ایک لڑکی اپنے ہونے والے شوہر سے کر رہی تھی۔ ان کی کہانی میں ویسے بھی سب کچھ الٹا ہی چل رہا تھا۔ محبت میں پہل بھی زیبین نے کی، شادی پر آمادہ بھی اس کے ہٹ دھرمی نے کیا، اور اب یہ سوال؟ وہ ہولے سے ہنسا۔ مطمئن ہوں، کیا یہ تمہارے لیے کافی نہیں ہے؟ اس کے سبھی چہرے کو اسے بڑی نرم گرم نگاہوں سے دیکھا۔ شاید یہ اس نئے احساس اور رشتے کا نتیجہ تھا کہ وہ آج قسم کھا چکا تھا کہ کبھی محبت میں دوبارہ نہیں پڑے گا۔ نہ جانے کیوں اسے اپنا دل اس کے لیے پگھلتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ میرے لیے تو یہ بھی کافی ہے کہ میں یہاں آج کسی اور حیثیت سے موجود ہوں۔ اس کی بات کے جواب میں وہ کوئی ایسی ہی لاجواب بات کی امید رکھتا تھا۔ تمام وقت شاپنگ کرتے اس نے لمحہ بھر کو بھی دانیل کو یہ احساس نہیں دلایا تھا کہ وہ ایک نامکمل مرد کے ساتھ پھر رہی ہے، یا شاید وہ اپنا اور اس کا موازنہ کرتے ایسی سوچ رہا تھا، مگر ابھی اعتماد کا رشتہ قائم ہونے میں وقت تھا۔ جی دوستوں، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ کیسی لگی آپ کو آج کی ایپیسوڈ؟ یقیناً پسند آئی ہوگی، تو جڑے رہیے گا کلاسک انٹرٹینمنٹ چینل کے ساتھ، جہاں بہت جلد ہم اس کی ایک نئی ایپیسوڈ لے کر آئیں گے۔ ٹل دین ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔